Everyone's confused, literally. The U.S. will take over the Gaza Strip, the Panama Canal. We have to have Greenland. Your country's in big trouble. दुनिया भर के कानूनी माहिरीन और वॉच डॉग्स आज एक ऐसे सवाल पर सर जोड़कर बैठे हैं जो शायद 10 साल पहले एक मजाक लगता था। क्या अमेरिका अब भी एक जमहूरी मुल्क है? 2026 की तल्ख हकीकत यह है कि जिस रियासत को 2 सदियों तक दुनिया के लिए बीकन ऑफ डेमोक्रेसी समझा जाता रहा, आज वही सिस्टम आमरीत यानी ऑटोक्रेसी की दलदल में धंस रहा है। ये सिर्फ हमारी या आपकी राय नहीं है, बल्कि वीडम इंस्टीट्यूट जैसे इदारों के नंबर्स बता रहे हैं कि अमेरिका का डेमोक्रेटिक रैंकिंग सिस्टम 20वीं पोजीशन से गिरकर 51st पर आ चुका है। ये उतनी ही तेज़ी से हुआ ज़वाल है जितना हमने तुर्की या हंगरी में देखा। जब हम तारीख के पन्नों को पलटते हैं तो 1788 का आइन यानी कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसे निज़ाम की बुनियाद रखता नज़र आता है जहाँ ताकत किसी एक हाथ में नहीं रहती थी। चेक्स एंड बैलेंसेस का मकसद ही ये था कि सदर हो या कोई इदारा, कोई भी हदूद से बाहर ना निकल सके। मगर आज 2026 में वो सारे गार्ड रेल्स टूटते नज़र आ रहे हैं कि हम निज़ाम एक ऐसी समत में निकल चुका है जहाँ से वापसी मुश्किल होती लगती है। इस तबाही की शुरुआत अचानक नहीं हुई, बल्कि इसके पीछे बरसों की सियासी धड़ाबंदी और आम आदमी का इदारों पर से उठता हुआ भरोसा है। जब 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस ने लोगों की जेबों पर डाका डाला और इलीट तबका मज़े से बचा रहा, तो अवाम के अंदर एक ऐसी नफरत ने जन्म लिया जिसने डोनाल्ड ट्रंप जैसे आउटसाइडर्स के लिए रास्ता साफ कर दिया ताकि वो आ सके। उनका एंटी इलीट नारा और नेशनलिज्म का चूरन लोगों के लिए बहुत अच्छा था, लोगों को भाया, क्योंकि उन्हें लगता था कि पुराना सिस्टम उनके लिए मर चुका है। मगर जब ट्रंप दोबारा इक़्तिदार में आए तो उन्होंने निज़ाम की रगों पर हाथ रख दिया। जुडिशल अपॉइंटमेंट से लेकर आज़ाद मीडिया पर हमलों तक हर वो काम किया गया जो एग्जीक्यूटिव पावर को हद से ज़्यादा बढ़ा दे। आज हालात ये हैं कि दुनिया के मोतबर इदारे कहते हैं कि अमेरिका अब वो लिबरल डेमोक्रेसी नहीं रहा जो कभी हुआ करता था। ये एक ऐसी तब्दीली है जिसने ग्लोबल पॉलिटिकल ऑर्डर को हिला कर रख दिया है, क्योंकि अमेरिका सिर्फ एक मुल्क नहीं, एक मिसाल था जिस पर दुनिया के दर्जनों निज़ाम खड़े थे। अमेरिका की जमहूरियत कभी भी मुकम्मल नहीं थी। औरतों को हक़ राय दही हो या अफ्रीकन अमेरिकन की सदियों पुरानी जदोजहद, यहाँ हर हक खून और पसीने से हासिल किया गया है। मगर 20वीं सदी में जो तरक्की हुई थी, आज वो रिवर्स गियर में लग चुकी है। वोटिंग राइट्स पर पाबंदियाँ, मेल्स इन बैलेट्स को रोकना और वोटर लिस्ट में हेरा फेरी जैसे इक़दामात ने उन तबकों को मज़ीद दीवार से लगा दिया है जो पहले ही मार्जिनलाइज्ड थे। जब किसी मुल्क में वोट की कीमत कम कर दी जाए या वोटिंग प्रोसेस को मुश्किल बना दिया जाए, तो वहाँ जमहूरियत सिर्फ एक कागजी दिखावा रह जाता है। गैलप और कैटरिंग फाउंडेशन की रिसर्च बताती है कि सोशल मीडिया ने इस आग को मज़ीद भड़काया है। लोग अब अपने सियासी मुखालिफिन को सिर्फ राइवल्स नहीं बल्कि एक्सिस्टेंशियल थ्रेट यानी अपनी बका के लिए ख़तरा समझते हैं। जब एक दूसरे को ख़त्म करने की बात हो तो वहाँ बाहम रवादारी ख़त्म हो जाती है। तो किसी भी जमहूरियत की असली रूह होती है ये चीज़। इस बहरान का एक और रुख हमारा डिजिटल इकोसिस्टम है। फेसबुक, ट्विटर और अब नए ऐप्स ने एक ऐसी दुनिया बना दी है जहां हकीकत और प्रोपेगेंडा के दरमियान फ़र्क मिटा दिया गया है। जब एक सदर सीधा आवाम से मुखातिब होता है और दरमियान से मीडिया का फ़िल्टर हटा देता है तो एक्सेसिबिलिटी तो बढ़ती है, मगर मिस इन्फॉर्मेशन का तूफ़ान भी आता है। ये एको चैम्बर्स लोगों को उनकी अपनी ही पसंद की सच्चाई से माला माल करते हैं, सच्चाई दिखाते हैं, जिससे मुआशरे में कंप्रोमाइज़ की गुंजाइश ख़त्म हो जाती है। 2026 में अमेरिका का आम शहरी इसलिए परेशान है क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा कि सच क्या है और झूठ क्या है। इंस्टीट्यूशनल ट्रस्ट इतना गिर चुका है कि लोग सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर भी शक करते हैं,
کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ یہ فیصلے قانون کے مطابق نہیں بلکہ آئیڈیولوجی کے مطابق لیے جا رہے ہیں۔ گلوبل سطح پر اس کا اثر اور بھی بھیانک ہے۔ 10 صدیوں تک امریکہ نے دنیا بھر میں ڈیموکریسی پروموشن کے نام پر بلینز آف ڈالر انویسٹ کیے، مگر جب وہاں اپنا گھر جل رہا ہو تو باقی دنیا کے امیر یا ڈکٹیٹرز نڈر ہو جاتے ہیں۔ یو ایس ایڈ ہو یا گلوبل الیکشن مانیٹرنگ، امریکہ کا پیچھے ہٹنا دنیا بھر کے اتھارٹیرین رجیمز کے لیے ایک خوش خبری ثابت ہو سکتا ہے۔ آج چائنا اور رشیا جیسے ملک اس پاور ویکیوم کا فائدہ اٹھا رہے ہیں اور اپنے اپنے نظام کو بہتر دکھا رہے ہیں۔ اگر امریکہ کا اندرونی ڈھانچہ کمزور ہوتا ہے تو یونائٹڈ نیشنز اور نیٹو جیسے ادارے بھی اپنی اہمیت کھو دیں گے، کیونکہ ان کا اصلی سرمایہ امریکن سٹیبلٹی ہی تھی۔ یہ صرف واشنگٹن کا ڈومیسٹک مسئلہ نہیں ہے بلکہ پوری دنیا کی جو پولیٹکس کا رخ تبدیل کر رہا ہے۔ مگر رکیے، کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ یہ صرف زوال کا راستہ نہیں ہے بلکہ مزاحمت یا ریزسٹنس کی داستان بھی ہے۔ آج بھی اکثر امریکن شہری جمہوری اقتدار پر یقین رکھتے ہیں اور الٹرنیٹیو ماڈلز کو رد کرتے ہیں۔ کورٹ کیسز، عوامی احتجاج اور سیوک موبلائزیشن نے دکھا دیا ہے کہ سسٹم ابھی پوری طرح مرا نہیں ہے۔ امیگریشن پالیسیز ہوں یا سول لبرٹیز کی بات، لوگ سڑکوں پر ہیں اور یہی پروٹیسٹ بتا رہے ہیں کہ جمہوریت کی نبض ابھی چل رہی ہے۔ لیگل انسٹیٹیوشنز اور سول سوسائٹی ابھی بھی ایگزیکٹو ایمبیشنز کے سامنے راستہ روک کر کھڑی ہیں۔ یہ کشمکش ہی بتاتی ہے کہ امریکہ کی جمہوریت کتنی فریجائل یعنی نازک ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ کتنی ریزیلینٹ بھی ہے۔ مستقبل کا فیصلہ اگلے مڈ ٹرم الیکشنز اور عوامی رد عمل پر ہے۔ کیا امریکہ اپنی پرانی شناخت واپس لے گا یا تاریخ کے قبرستان میں ایک اور گری ہوئی امپائر بن کر رہ جائے گا؟ 2026 میں کھڑا امریکہ ایک ایسے چوراہے پر ہے جہاں ایک راستہ الیکٹورل ایٹوکریسی کی طرف جاتا ہے، جہاں الیکشنز تو ہوں گے مگر میدان صرف اقتدار میں بیٹھے لوگوں کے لیے صاف ہوگا، اور دوسرا راستہ ڈیموکریٹک کی طرف جاتا ہے جہاں عوام دوبارہ اپنے اداروں کو آزاد کروائیں اور چیکس اینڈ بیلنسز کو بحال کروائیں۔ یہ سوال صرف ہاں یا نہ میں حل نہیں ہو سکتا، یہ ایک مسلسل لڑی جانے والی جنگ ہے جس کا اثر 21ویں صدی کے ہر جمہوری نظام پر پڑے گا۔ آخر میں یہ سوال کہ کیا امریکہ اب بھی جمہوریت ہے، ایک گہرا انالیٹیکل جواب مانگتا ہے۔ یہ صرف ٹرمپ کی بات نہیں ہے، یہ اس سسٹم کی بقا کی بات ہے جو صدیوں پرانے آئیڈیلز اور موجودہ پولرائزیشن کی لپیٹ میں ہے۔ فیوچر جنریشنز جب پیچھے مڑ کر اس دور کو دیکھیں گی تو اسے ایک ایسے امتحان کے طور پر یاد رکھیں گی جہاں جمہوریت کا مطلب اور اس کی اہمیت پہلے سے کہیں زیادہ واضح ہو گئی تھی۔ امریکہ کا راستہ جو بھی ہو، دنیا کے لیے یہ ایک سبق ہے کہ جمہوریت کوئی پرماننٹ منزل نہیں بلکہ ایک سفر ہے جسے ہر دن بیداری سے بچانا پڑتا ہے۔ داؤ پر بہت کچھ لگا ہوا ہے اور اس کا آؤٹ کم دنیا بھر میں حکومت کرنے کے طریقوں کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو لائک اینڈ سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔